बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में सबसे पहले तो उस सवाल का जवाब जो आप में से बहुत से लोगों ने मुझसे यूट्यूब पर पूछा, ट्विटर पे पूछा। आज मैं एक यूनिवर्सिटी में मौजूद था जहाँ पे स्टूडेंट्स मौजूद थे और उनसे इंटरेक्शन था। वहाँ पर भी बहुत से लोगों ने पूछा कि अगर आपकी बात हुई है खुद या कुछ ऐसे लोगों से जो इमरान खान साहब से मिल रहे हैं, तो इमरान खान साहब की सेहत के बारे में ताज़ा तरीन अपडेट दीजिए, क्योंकि मीडिया इस वक्त प्रोपेगेंडा कर रहा है और जो हुकूमत है उसके प्रोपेगेंडा पर ज्यादा नजर जा रही है। तो उनकी सेहत के बारे में ताज़ा अपडेट दे दीजिए। आज कुछ सहाफ़ी दोस्तों की मुलाकात हुई। मैं कराची में इमरान खान साहब से लाहौर में जिन लोगों ने मुलाकात की है वो लोग क्या बता रहे हैं, सबसे पहले ये जान लीजिए। इमरान खान साहब की सेहत के हवाले से उनका कहना है कि इमरान खान साहब माशाल्लाह पहले से बहुत बेहतर हैं, लेकिन अभी भी उनकी टांग में दर्द है और इमरान खान साहब जो हैं वो अपनी टांग पे मुकम्मल वेट डाल सकें इसमें 4 हफ्ते अभी लग सकते हैं। डॉक्टर्स मजीद एग्जामिन करेंगे, 4 हफ्ते अभी लग सकते हैं, 3 से 4 हफ्ते का वक्त। लेकिन इसके बावजूद इमरान खान साहब जब हफ्ते को जाएंगे तो इसी तरह इसी टांग के साथ जाएंगे। इमरान खान साहब के पास वॉकर है, उस वॉकर के जरिए जाएंगे। इमरान खान साहब कोई स्टिक इस्तेमाल करेंगे, लेकिन इसी हालत में इमरान खान साहब 26 तारीख को रावलपिंडी पहुंच रहे हैं। तो ये इमरान खान साहब की सेहत के बारे में ताज़ा तरीन अपडेट है। उनके जो लोग उनसे मिले उन्होंने कहा कि स्पिरिट्स बहुत हाई हैं इमरान खान साहब की, और उनका ये कहना है कि कम वॉट में जो हो जाए जाना है, इस सेहत के साथ जाना है। और उन्होंने एक और बात की कि उन्हें ये पता है कि अब उन पर नया, पहले से ज्यादा खतरनाक, ज्यादा संजीदा हमला किया जा सकता है। ये इत्तलात उन तक पहुंची हैं। उनकी जान लेने की कोशिश एक बार फिर होगी और पहले से ज्यादा भरपूर होगी। उन्होंने कहा कुछ एहतियात कर रहे हैं, जिस हद तक कोशिश की जा सकती है उस हद तक कोशिश की जाएगी। उसके बाद जिंदगी और मौत अल्लाह के हाथ में है। अल्लाह ताला रहम फरमाए पाकिस्तान पर और पाकिस्तान के हर मुखलिस इंसान पर अल्लाह ताला रहम फरमाए। तो सिक्योरिटी कंसर्न्स ज्यादा हैं। हुकूमत भी, इमरान खान साहब की टीम भी इस मामले में जो एहतियात मुमकिन है वो कर रही है। अब हुआ क्या है, खबरें क्या हैं। तो इमरान खान साहब से मिलने वाले सहाफियों ने बताया कि यह पता चला है कि हुकूमत ने आरिफ अलवी साहब के जरिए राबता किया है, यानी आरिफ अलवी साहब दरमियान में पड़े हैं। हुकूमत ने उनसे राबता किया है और इमरान खान साहब से बातचीत की, उनकी जमात से बातचीत की ख्वाहिश का इजहार किया गया है। हसनात मलिक साहब ने, मैंने सुबह आपको बताया था, स्टोरी लिखी है एक्सप्रेस ट्रिब्यून में, वो स्टोरी भी यही है। और अब ये पीडीएम की गवर्नमेंट की तरफ से ये हुकूमती सतह पर बाजाब्ता पहला बड़ा राबता है कि बात करना चाहते हैं। और जो बात करना चाहते हैं उसमें नुक्ते क्या क्या हैं। एक, वो ये कहते हैं केयर टेकर सेटअप पर बात करते हैं। दूसरा, उनका ये कहना है कि जो केयर टेकर सेटअप है ये आजाद हो, ये बड़े फैसले करने के काबिल। आमतौर पर जब केयर टेकर हुकूमत होती है तो वो बड़े फैसले नहीं करती, क्योंकि वो 3 महीने की हुकूमत होती है, 2 महीने की हुकूमत होती है। मगर एक ये केयर टेकर सेटअप आजाद हो, बड़े फैसले करने के काबिल हो। अब ये तो खबर है, इस पर मेरा एनालिसिस ये है कि ये लोग जब इस केयर टेकर सेटअप को बड़े फैसले करने का इख्तियार देने की बात कर रहे हैं तो ये तमाम बोझ उस पर डालना चाहते हैं, अपनी नाकामियों का मलबा उस पर डालना चाहते हैं। जब इमरान खान साहब की हुकूमत गिराकर ये लोग आए थे तो पाकिस्तान के दिवालिया हो जाने के खदशात 5% थे, आज वो 80% से ऊपर जा चुके हैं। जब ये लोग इमरान खान साहब की हुकूमत गिराकर आए थे तो उस वक्त डॉलर 180 के आसपास था, आज डॉलर 223 के आसपास है। जब ये लोग इमरान खान साहब की हुकूमत गिराकर आए थे तब पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स ऑल टाइम हाई पर थी, पाकिस्तान की इंडस्ट्री ग्रो कर रही थी। पाकिस्तान में हुकूमत की जानिब से, इस हुकूमत की जानिब से जारी करदा अदादो शुमार के मुताबिक रोजगार के मौके पैदा हुए थे, सब कुछ बेहतरीन था। और अब महंगाई कहीं ज्यादा है, डिक्लाइन कहीं ज्यादा है, डॉलर की कीमत, रोशन पाकिस्तान, डिजिटल अकाउंट्स, नया पाकिस्तान सर्टिफिकेट्स, हर चीज में गिरावट है। इन लोगों ने तबाही फेर दी है, ऐसी की तैसी कर दी है और अब इसका बोझ उठाने को तैयार नहीं है। इसहाक डार ने यह बात की है, यह बात शहबाज शरीफ नहीं कर सकते थे। इसहाक डार ने यह बात की आकर इमरान खान साहब से और कहा है कि केयर टेकर सेटअप को बड़े फैसले करने का इख्तियार भी देते हैं और साथ में केयर टेकर सेटअप थोड़ा सा लंबा किया जाए, यानी ये 3 महीने का ना हो, ये केयर टेकर सेटअप 6-7 महीने का भी हो सकता है। तो 6-7 महीने की अगर ये लोग बात कर रहे हैं तो हम बात कर रहे हैं दोबारा कुछ जुलाई के आसपास किसी वक्त इलेक्शन की। तो जो बजट है वो भी केयर टेकर सेटअप में गुजर जाए, हुकूमत की मंशा ये नजर आ रही है।
اس کے ساتھ وہ کہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن میں تبدیلی پر بھی بات کر رہے تھے. یہ سب سے بڑی تبدیلی ہے امپورٹڈ گورنمنٹ کے موقف میں کہ الیکشن کمیشن کی تبدیلی پر بھی بات کر سکتے ہیں, اصلاحات پر بھی بات کر سکتے ہیں, اگلا الیکشن کیسے ہو اس پر بھی بات کی جا سکتی ہے. عمران خان صاحب کی جماعت نے ایک میسج دیا ہے دوسری جانب اور کہا ہے کہ تاریخ دے دیجیے, بات کر لیں گے. آپ تاریخ دے دیں گے تو ہم اسمبلیوں میں آ کر آپ کے ساتھ بیٹھ کر انتخابی اصلاحات اور دیگر معاملات پر ہم اپنا کردار ادا کرنے کو بھی تیار ہوں گے, لیکن تاریخ دے دیجیے. اگر تاریخ نہیں دیتے تو الیکشن جولائی میں ہونے ہیں یا الیکشن اگست میں ہونے ہیں, یہ اناؤنس کر دیجیے. اس پر بھی جون میں اس پر بھی بات ہوتی ہے, لیکن تاریخ دے دیجیے. تو ایک یہ کام ہو رہا ہے. دوسرا, عمران خان صاحب نے ایک اور بات کی آرمی چیف کے حوالے سے. انہوں نے کہا جو نون لیگ انسسٹ کر رہی ہے اس کا مقصد ہے کہ جو آرمی چیف آئے گا, نون لیگ جو نام دے رہی ہے وہ مجھے سامنے رکھ کر دے رہی ہے. عمران خان صاحب نے پھر یہ بات کی. انہوں نے یہ کہا کہ نون لیگ چاہتی ہے جو بندہ آئے وہ آ کر میرے خلاف اقدامات کرے. یہ عمران خان صاحب نے کہا ہے, عمران خان صاحب کا یہ دعویٰ ہے, ان کی شکایت ہے. لیکن اس معاملے پر عمران خان صاحب نے ایک اور بات کی صحافیوں سے, اور میں آپ کو جو گزشتہ دوروں سے چیزیں اپڈیٹ کر رہا ہوں, اور جو ہم لوگوں نے ابھی ٹویٹر پہ بھی بات کی کہ جنرل عاصم منیر صاحب جو ہیں وہ 27-28 ستمبر تھی 2018 کی, تب میجر جنرل سے لیفٹیننٹ جنرل کے عہدے پر ان کی پروموشن ہوئی تھی, اور پھر اس کے بعد اکتوبر میں انہیں ڈی جی آئی کا عہدہ مل گیا تھا. تو ان کی مدت ملازمت اکتوبر میں کسی وقت 4 سال مکمل ہو رہی تھی. ابھی بھی 27 کے حساب سے بھی وہ مدت ملازمت مکمل کر کے جا رہے ہیں. 29 کو وہ دستیاب چوائس نہیں ہیں, لیکن جو نون لیگ کی حکومت ہے وہ ان کے نام پر مصر ہے. مبینہ طور پر خبر یہ آ رہی کہ وہ ان کے نام پر مصر ہے, اور یہ سچویشن جو ہے یہ اٹکی ہوئی ہے. وہاں پر عمران خان صاحب نے یہی تمام باتیں وہاں موجود صحافیوں سے ان پر بات کی, اور اس میں ایک بات اور ہوئی ہے. اب یہ پتا چل رہا ہے کہ اس میں دیکھیے تین سائڈز ہیں اس کی, یعنی تمام جماعتیں تو حکومت میں آ گئی ہیں. تو ایک تو وہ ہیں, دوسری جانب عمران خان صاحب ہیں, تیسری جانب خود اسٹیبلشمنٹ ہے جہاں سے یہ پروموشن ہونی ہے جہاں پہ. تو اب اس میں عمران خان صاحب اس میں ایک بیان دے چکے, حکومت اس میں کہتی ہے کہ نہیں اب آپ کا اختیار ہی نہیں, آپ بات نہیں کر سکتے, اور تیسری طرف اسٹیبلشمنٹ ہے جہاں سے سمری جائے گی. اس میں پتہ یہ چل رہا ہے کہ جس جانب بات بگڑنے کی اور قضیے کی جھگڑے کی سی صورتحال نہیں ہونی چاہیے تھی, جس جانب توقع نہیں تھی اس جانب وہ صورتحال ہے. جس جانب بات بگڑی ہے اس جانب بات بگڑنے کی توقع نہیں تھی, اس جانب بات بگڑ گئی. یہ بڑی حیران کن ہے, اور عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے یہ فیصلہ ہو جائے گا, اس کو دیکھ لیتے ہیں. عمران خان صاحب نے 26 جو رکھی ہے وہ اس لیے رکھی کہ کچھ وقت ملے گا. 26 امپورٹنٹ ڈیٹ ہے, اور عمران خان صاحب بھرپور تیاری کے ساتھ لوگوں کی بہت بڑی تعداد لے کر آنا چاہتے ہیں, بہت بڑا پاور شو کرنا چاہتے ہیں, اپنا میسج میڈیا کو, سوشل میڈیا کو, پورے پاکستان کو, دنیا کو, اور ریلیونٹ کوارٹرز میں عمران خان صاحب دینا چاہتے ہیں. ان کا یہ کہنا ہے کہ بیک ڈور رابطے عارف الوی صاحب سے اس وقت ہوئے ہیں, جاری ہیں, بات چیت ہو رہی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارا ایک مطالبہ ہے, 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے, الیکشن کی تاریخ دیجیے. الیکشن ہی وہ قدم ہے جس کے ذریعے ملک کو اس وقت اس بحرانی صورتحال سے نکالا جا سکتا ہے. ایک بار پھر یہاں جب عمران خان صاحب آئے تھے تو ہماری بھی بات چیت ہوئی تھی ان سے 14 اکتوبر کو, تو ہم نے بھی پوچھا, عمران خان صاحب نے وہی کہا کہ اسٹیبلشمنٹ سے سب کچھ ٹھیک تھا, یہ جو بڑے لوگوں کے خلاف کرپشن پر کارروائیاں, اس معاملے پر اختلافات ہوئے. عمران خان صاحب نے ایک بار پھر کہا کہ اختلافات وہیں ہوئے, بزدار کو ہٹانے کے معاملے پر اختلافات ہوئے, علیم خان کے لیے انسسٹ کیا گیا. عمران خان صاحب یہ کہتے ہیں کہ جو لوگ علیم خان کے لیے انسسٹ کر رہے تھے, عمران خان صاحب کے دعوے ان کی شکایت کے مطابق ان کے بزنس انٹرسٹ ہیں. اور عمران خان صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ بہت سی گارنٹیاں اس حوالے سے دی گئی تھیں. تو اب یہ صورتحال ہے. عمران خان نے اس موقع پر اپنی جماعت کے لوگوں کی جو ان کے ساتھ ڈٹ کر کھڑے ہیں ان لوگوں کی تعریف کی. عمران خان صاحب نے صحافیوں کی تعریف کی, میڈیا کی تعریف کی, اور کہا کہ آپ مجھے سپورٹ نہیں کر رہے, یہ پاکستان کا کاز ہے, آپ پاکستان کے کاز کو سپورٹ کر رہے ہیں. اور عمران خان صاحب نے ایک عام آدمی, ایک عام پاکستانی کی تعریف کی اور کہا کہ انہوں نے ان کا حوصلہ بہت بڑھایا, انہیں جو ہمت ملی ہے وہ ایک عام پاکستانی سے ملی ہے, اور اس کا عمران خان صاحب نے خاص طور پر شکریہ ادا کیا ہے.
ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.